बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात के खिदमत में कुछ ऐसे वाक़यात और रिवायात पेश कर रहा हूँ जो अवाम में बहुत मशहूर है। जब उनको बयान किया जाता है तो अवाम बेशक कहने लगती है। कौन से है वो वाक़यात और क्या है उनकी हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। तो सबसे पहला वाक़या सुने। एक यहूदी के सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज का वाक़या बयान किया गया तो यहूदी ये कहने लगा कि मैं इस वाक़ये पे, इस बात पे यकीन नहीं कर सकता कि एक रात में मक्का मुकर्रमा से लेके अर्श मुअल्ला तक का कोई सफ़र कर सकता है, वो भी बीच में बैतुल मुक़द्दिस में रुक के। यानी कि ये यहूदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का मुनकिर हो जाता है। तो अगले रोज़ ये यहूदी अपने घर मछली लेके आता है और अपनी बीवी को, जो कि किसी काम को कर रही थी, काम में लगी हुई थी, उसको ये यहूदी कहता है कि ये मछली लेके आया हूँ मैं, तुम इसको बनाओ, पकाओ, इसको तैयार करो, मैं तब तक नहा के तालाब में या दरिया में नहा के आ जाता हूँ। तो ये यहूदी दरिया पे नहाने के लिए जाता है और कपड़े उतार के जैसे ही ये दरिया में डुबकी लगाता है और नहा के जब बाहर निकलता है तो कपड़े गायब होते हैं और ये औरत में तब्दील हो चुका होता है, ये औरत बन चुका होता है। उधर से कोई नौजवान जो कि अमीर ज़ादा है वो गुज़रता है, उसकी नज़र इस पे पड़ती है। ये जो यहूदी औरत बन चुका है, ये इस पे नज़र पड़ती है उस नौजवान की, तो वो इस पे आशिक हो जाता है और इसको अपने घर ले जाके इससे निकाह करता है, निकाह कर लेता है, बच्चे होते हैं। यानी कि एक तवील अरसा ये वहाँ पर गुजारता है औरत की शक्ल में। और फिर एक दिन ये फिर से उसी दरिया पे नहाने के लिए आता है। जब ये नहा के बाहर निकलता है तो फिर से ये मर्द बन जाता है, यानी कि यहूदी अपनी असल शक्ल में आ जाता है और जो कपड़े इसके गायब हो चुके थे वो भी वहीं रखे हुए मिलते हैं। ये कपड़े पहन के जब अपने घर पहुंचता है तो परेशान तो होता ही है कि भाई मैं इतने दिन बाद जो है फिर से मर्द बना हूँ, औरत था ये, यानी कि औरत में तब्दील हो गया था। तो ये बड़ा परेशान होता है और ये जो है अपने घर जाता है। घर जाके देखता है कि वो मछली ऐसे ही अभी तुड़फुड़ा रही है और बीवी जिस काम में लगी हुई थी वो अभी काम वैसे ही कर रही है। अभी मछली मरी भी नहीं, अभी मछली जो है बेहोश भी नहीं हुई, कटी भी नहीं, पकी भी नहीं, कुछ भी नहीं, अभी उसी कंडीशन में पड़ी हुई है। तो ये अपनी बीवी को बताता है कि मैं तो इतना अरसे बाद आया हूँ, ये मछली कैसे ज़िंदा है और ये तुम अभी तक इसी काम में लगी हुई हो। तो बीवी कहती है कि अभी तो आप गए थे, अभी इतनी जल्दी आप नहा के आ गए। तो ये अपनी हकीकत बताता है कि मेरे साथ तो ऐसे ऐसे वाक़या पेश आया है, मैं तो इतने दिन रहा हूँ वहाँ पर और इतने दिन जो है औरत की शक्ल में रहा और बच्चे भी हुए, सारी कहानी बताता है। फिर इसकी समझ में बात आती है कि अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पे कादिर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का शहर से, मक्का मुकर्रमा से अर्श मुअल्ला पर एक रात में ले जाके वापस भेजने पे कादिर है। इन्नहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। और फिर ये जो है यहूदी ईमान ले आता है, मुसलमान बन जाता है। क्या है इस वाक़े की हकीकत? तो मेरे भाइयों, मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, ये वाक़या बग़ैर सनद वाला है, इसकी कोई सनद नहीं है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वही वाक़या या रिवायत मंसूब की जा सकती है, वही बात मंसूब की जा सकती है जो मोतबर सनद से साबित हो। और बहुत सारे मुहक्किकीन हज़रात ने इस वाक़ये को मनगढ़ंत भी करार दिया है, इस वाक़ये को बयान करने की इजाज़त नहीं है। समझ में आ गई ना बात आप हजरात के? ये वाक़या बयान करने के काबिल नहीं है, इसको बयान न किया जाए। दूसरा वाक़या या दूसरी रिवायत भी सुने। जो शख्स इल्म हासिल करने के लिए निकला और रास्ते में मर गया तो उसे जन्नत में उसके रास्ते जितना तवील औरीज़ बेजोड़ मोतियों का महल मिलेगा। अब मैं आपको अपनी ज़बान में इसको सुना देता हूँ।
اللہ کے راستے میں جو سفر کرتے ہیں، چاہے وہ تبلیغی جماعت میں ہو یا علم حاصل کرنے کے لیے نکلے ہو یا کسی اور بھی طریقے سے اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہو، سفر کر رہے ہو اور راستے میں اس کو موت آ جائے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے طور پہ بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں سفر کرنے والے کو اگر موت آ جائے راستے میں، تو اس جہاں موت آئی ہے وہاں سے لے کے اور اس کے حقیقی گھر جہاں سے وہ چلا تھا، یعنی کہ اپنے گھر تک، اس کو ایک ایسا بے جوڑ موتی کا سفید محل دیا جائے گا جس میں کوئی جوڑ نہیں ہوگا۔ جنت میں ایک ایسا محل اس کو دیا جائے گا۔ سمجھ میں آگی بات میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ جو کوئی اللہ کے راستے میں سفر کرتے ہوئے مر جائے، اس کو جنت میں ایک ایسے سفید موتی کا، بے جوڑ موتی کا محل دیا جائے گا جہاں سے وہ مرا تھا وہاں سے لے کے اور اس کے گھر تک اتنا بڑا محل دیا جائے گا۔ کیا ہے اس روایت کی حقیقت؟ یہ روایت اس کی کوئی سند نہیں ہے اور اس کو بیان کرنے سے علماء نے منع کیا ہے کہ اس کو بیان نہیں کر سکتے۔ بغیر سند والی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان کرنا بہت برا کام ہوگا۔ یہ روایت کو بیان کرنا، اس کو بیان نہیں کر سکتے، اس کی کوئی سند نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب نہیں کر سکتے۔ بہت سارے علماء نے اس کو منکر بھی کہا ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ تیسرا واقعہ بھی سنیں، ہم بچپن میں بھی سنتے آتے تھے کہ یہ جو زمین ہے یہ گائے کے سینگ پہ رکھی ہوئی ہے یا بیل کے سینگ پہ رکھی ہوئی ہے، اور جب زمین میں زلزلہ آتا ہے تو گائے اپنے ایک سینگ سے دوسرے سینگ پہ اس زمین کو تبدیل کرتی ہے، یا پھر یہ کہتے ہیں کہ وہ سینگ ہلاتی ہے، اپنی گردن ہلاتی ہے تو زمین میں زلزلہ آتا ہے۔ کیا ہے اس واقعے کی حقیقت؟ کیا ہے اس کی حقیقت؟ کیا واقعی یہ زمین بیلوں کے سینگ پہ رکھی ہوئی ہے، بیل کے سینگوں پہ رکھی ہوئی ہے، گائے کے سینگوں پہ رکھی ہوئی ہے؟ کیا ہے حقیقت اس کی؟ یہ بالکل من گھڑت بات ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ جھوٹی بات ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ آپ قرآن کریم اٹھا کے دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں صاف لفظوں میں فرمایا ہے کہ ہم نے 6 دن میں زمین و آسمان پیدا کیے ہیں۔ تو قرآن شریف آپ ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اچھا جی، ایک اور روایت سن لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت اپنے شوہر کے کہے بغیر اپنے شوہر کے پیر دبائے گی تو اس کو سونا صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا، اور جو عورت اپنے شوہر کے کہنے سے اپنے شوہر کے پیر دبائے گی تو اس کو چاندی صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ کیا ہے اس روایت کی حقیقت؟ اس کی کوئی سند نہیں ہے۔ بہت سارے حضرات نے تو اس کو من گھڑت بھی کہا ہے، لیکن یہاں حکم لگے گا، یہ بغیر سند والی روایت ہے، اس کو بیان نہیں کر سکتے۔ اس سے اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ جو کوئی شخص مسجد میں ہوا خارج کرتا ہے، اگر کوئی شخص مسجد میں ہوا خارج کر دے تو فرشتے اس گیس کو، اس بدبودار گیس کو اپنے منہ میں لے کے مسجد سے باہر خارج کرتے ہیں۔ کیا ہے اس روایت کی حقیقت؟ سمجھ میں آ گئی ہوگی آپ حضرات کو بات میں کیا بتانا چاہ رہا ہوں۔ یعنی کہ جو شخص مسجد میں ریح خارج کر دیتا ہے تو فرشتے اس کو اپنے منہ میں لے کے اور مسجد سے باہر خارج کر کے آتے ہیں، اور فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ اس طریقے سے اس کو بیان کیا جاتا ہے۔ کیا ہے اس کی حقیقت؟ کوئی سند نہیں ملی اس کی، یہ بالکل بغیر سند والی روایت ہے اور اس کو بیان نہیں کر سکتے۔ یہ میں نے آپ حضرات کی خدمت میں 5 روایتیں اور واقعات آپ پیش کیے ہیں، تو امید ہے کہ آپ حضرات سمجھ گئے ہوگے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔